उन असबाब को देख के रोजाना हमारे बलूचिस्तान की चौकों पर एफसी वाले हमारी माँ को गाली देते हैं, बुजुर्गों को मुर्गा बनाते हैं। मैं भी शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ कि मौलाना साहब की वालदा के साथ अगर किसी शख्स ने यह रवैया रखा है, वो एक इंडिविजुअल का रवैया है कि आप उस शख्स की निशानदेही करें, हम आपका मुकदमा उनके ऑफिसर्स के सामने लड़ेंगे और उसको उस तक पहुँचाएंगे, कैफरे किरदार तक। उस एक शख्स का कसूर पूरी ऑर्गेनाइजेशन को ना दें। तो जब तक ये रवैया रहेगा पाकिस्तान बलूचिस्तान में, ये इस पे सोचना होगा सिर्फ मजम्मत करने से कि बहादुर पिलानी बहादुर ये मेरी माँ को बेगैरत को। आपकी वालदा हमारी वालदा है, उनकी जो बेहुरमती हुई है, आप उस बंदे की निशानदेही करें। ये पूरा हॉल आपके साथ है। आप लोग साथ हैं या नहीं? हम सब साथ हैं। लेकिन सबसे बड़ा मुजरिम रियासती इदारों को कहता हूँ आज बलूचिस्तान के मसाइल के जिम्मेदार है। रियासत मुजरिम नहीं है, रियासत के पास लेजिटिमेट राइट है वायलेंस का। वो मुजरिम है जो आके रियासत पर हमलावर होते हैं, एसेट्स पे हमलावर होते हैं, मासूम लोगों पर हमलावर होते हैं, हमारी हाईवेज पे हमलावर होते हैं। लिहाजा रियासती मुजरिम के अल्फाज आपसे रिक्वेस्ट है कि हज़फ कराएं। कोई ये एफसी वाले बेगुनाह नहीं है। तो जब तक ये रवैया रहेगा पाकिस्तान बलूचिस्तान में, ये इस पे सोचना होगा सिर्फ मजम्मत करने से कि बहादुर पिलानी बहादुर। 18 लाशें भी उठाएं और 2 दिन बाद हमारी असम्बली से गालियां भी सुने। कल जो लोग शहीद हुए वो बेगुनाह नहीं थे। मैं इसकी भी मजम्मत करता हूँ और इसको भी आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि हज़फ कराएं। जी, जो अल्फाज सीएम साहब ने कहा है हज़फ करने के लिए, उन्हें जो है हज़फ किया जा रहा है। मुझे सब हर तरफ से मुझे धमकियां मिली है, चाहे मुझसे बलोच मुसल्ला हो या फौज हो, हर कोई धमकी देता है। हमने आपकी तकरीर में आपको इंटरप्ट नहीं किया मौलाना साहब, आपकी हर बातों पे सर आप जो मर्जी बोलते रहे, वो पूरा इदारा नहीं। सीपैक के खिलाफ साजिश सीपैक के खिलाफ साजिश एफसी वाले कर रहे हैं। ये चौक नहीं है, ये बलूचिस्तान असम्बली है। ये एक ऐसा सुप्रीम इदारा है, उसकी अपनी एक डिग्निटी है। एफसी की मजम्मत करता हूँ, एफसी की गालियों की भी मजम्मत करता हूँ, एफसी के कत्ल की भी मजम्मत करता हूँ। जो कत्ल करते उसकी मजम्मत करता हूँ। एफसी का किबला दुरुस्त करे हुकूमत बलूचिस्तान, वफा की हुकूमत। जब तक एफसी वाले हमारी माँ और बहनों को गाली देते रहेंगे, जब तक हमारी माँ को ये बेगैरत कहते रहेंगे, घर में घुस करके, तो मुझ जैसा बुज़दिल जमहूरियत की बात करेगा, मुझ जैसा बुज़दिल आइन की बात करेगा, मुझ जैसा बुज़दिल पाकिस्तान के आइन की बात करेगा, लेकिन सब मुझ जैसे बुज़दिल नहीं होंगे। अपनी माँ की गाली की खातिर रद्द-ए-अमल दिखाएंगे जो दिखा रहे हैं। मैंने पहले भी कहा, फौज कत्ल करे काबिल मुजम्मत है, कोई तंजीम कत्ल करे काबिल मुजम्मत है, मजहब के नाम पे कत्ल करे काबिल मुजम्मत है, कौम के नाम पे कत्ल करे कौम मुजम्मत है, पाकिस्तान के नाम पे कत्ल करे काबिल मुजम्मत है। मैं हर जगह कहता हूँ, असेंबली में बाहर भी कह रहे हैं। लेकिन क्यों ऐसा हो रहा है? ये कोई अज़ाम किसी दुश्मन की चाल नहीं है। एफसी ने मेरी माँ को, घर के अंदर मेरी माँ को बेगैरत कहा एफसी ने। मैं पार्लिमानी जद्दोजहद करने वाला हूँ, पार्लियामेंट आइन मानता हूँ, पाकिस्तान की सियासत करता हूँ। मेरी माँ बेगैरत है जो एफसी ने कहा है घर के अंदर आकर के। तो ये ऐसी मामूली बात नहीं है, कोई रामा कोई जड़ मसला नहीं है। मैं नफरत करता हूं उससे जो मेरी मां को बेगैरत जिसने कहा है, जिसने मुझे पैदा किया है, जिसके पांव के नीचे जन्नत है, जिसके एहतराम न करना मैं जहन्नमी हो जाऊंगा। बड़ा आसान है, इसकी मजम्मत है। उन असबाब को देख के रोजाना हमारे बलूचिस्तान की चौकों पर एफसी वाले हमारी माँ को गाली देते हैं, बुजुर्गों को मुर्गा बनाते हैं। तो इसलिए ये बिल्कुल मैं मजम्मत करता हूं, लेकिन असबाब जाने भाई, ये मेरे नौजवान, ये असबाब क्या है? जो फोर्स टमाटर, आलू, पेट्रोल, डीजल, इसके खिलाफ पीछे लगा हुआ, एक रक्शे वाले के पीछे लगा हुआ है, अमन। ये मुझे एक बहन ने कहा, ग्वादर वालों के पाँव में जूते नहीं, ग्वादर वाले जूते नहीं मांग रहे, ग्वादर वालों को जूते मत मारो, बलूचिस्तान वालों को जूते मत मारो, हमें जूते कपड़े किसी से नहीं चाहिए। तो इसलिए मैं ओपन कहता हूं, मुझे सब हर तरफ से मुझे धमकियां मिली है, चाहे मुझसे बलोच मुसल्ला हो या फौज हो, हर कोई धमकी देता है। लेकिन मैं सबसे बड़ा मुजरिम रियासती इदारों को कहता हूं आज बलूचिस्तान के मसाइल के जिम्मेदार है। मुझ जैसा, मैं कोई किसी और की बात नहीं कर, अपनी माँ की बात कर, अपनी हिदायत रहमान की माँ को एफसी ने मेरे घर के अंदर बेगैरत कहा। मैं फिर भी जमहूरी जद्दोजहद कर रहा हूं, पहाड़ पे नहीं गया,
پھر بھی جمہوری جدوجہد کر رہا ہوں، پھر بھی آئین پاکستان کی بات کر رہا ہوں، پھر بھی میں ووٹ کی بات کر رہا ہوں. تو ایسی معمولی بات نہیں ہے، کوئی یہ ایف سی والے بے گناہ نہیں ہے. تو جب تک یہ رویہ رہے گا پاکستان بلوچستان میں، یہ اس پہ سوچنا ہوگا. صرف مذمت کرنے سے کہ بہادر پلانی بہادر، بہادری یہ میری ماں کو بغیرت کو، یہ بہادری، یہ جرأت ہے. سی پیک کے خلاف سازش، سی پیک کے خلاف سازش ایف سی والے کر رہے ہیں. بلوچستان میں سی پیک ہے کہاں؟ پہلے مجھے بتاؤ، یہ بہن میری بتائے، میرے علاقے کی سی پیک ہے کہاں بھائی؟ چیک پوسٹوں کے علاوہ بلوچستان کو کیا ملا ہے؟ اور اسٹین ہے بلوچستان میں؟ موٹر وے ہے بلوچستان میں؟ سی پیک مجھے ایک اینٹ بتاؤ کہاں ہے سی پیک؟ سی پیک مخالف، سی پیک ہے کہاں بھائی؟ چیک پوسٹوں کے علاوہ کہاں سے آ رہے ہو، کہاں جا رہے ہو، تذلیل، مرغا بناؤ، یہ کرو. دیکھیں یہ آسان بات نہیں، میں مذمت کرتا ہوں، میں سب کی مذمت کرتا ہوں، ہر قتل کی مذمت کرتا ہوں، لیکن ایف سی کی مذمت کرتا ہوں، ایف سی کی گالیوں کی بھی مذمت کرتا ہوں، ایف سی کے قتل کی بھی مذمت کرتا ہوں. جو قتل کرتے اس کی مذمت کرتا ہوں. ایف سی کا قبلہ درست کرے حکومت بلوچستان، وفا کی حکومت. جب تک ایف سی والے ہماری ماں اور بہنوں کو گالی دیتے رہیں گے، جب تک ہماری ماں کو یہ بے غیرت کہتے رہیں گے گھر میں گھس کر کے، تو مجھ جیسا بزدل جمہوریت کی بات کرے گا، مجھ جیسا بزدل آئین کی بات کرے گا، مجھ جیسا بزدل پاکستان کے آئین کی بات کرے گا، لیکن سب مجھ جیسے بزدل نہیں ہوں گے. اپنی ماں کی گالی کی خاطر رد عمل دکھائیں جو دکھا رہے ہیں. میں نوجوانوں کو کہتا ہوں، جیسے بہن نے کہا، میں بھی بلوچستان کے نوجوانوں کو کہتا ہوں، مسلح جدوجہد مت کرو، آئین کی طرف آؤ، قانون کی طرف آؤ، جمہوریت کی طرف آؤ، ووٹ کی طرف آؤ، پارلیمنٹ کی طرف آؤ. آپ غیر آئینی حرکتیں مت کرو. لیکن پھر بھی ایف سی کے رویوں کی وجہ سے ہو رہے ہیں، اس طرح نہیں ہوگا. میں مذمت کرتا ہوں، آئندہ بھی کروں گا، پارلیمنٹ بھی کروں گا، پارلیمنٹ سے باہر بھی کروں گا، لیکن یہ کوئی سادہ مسئلہ نہیں ہے. جب تک ایف سی والوں کا قبلہ درست نہیں کرو گے، بلوچستان کا امن بحال نہیں ہوگا. اس واقعے کے حوالے سے اس کو اگر آپ کی اجازت ہو تو، کیونکہ ہم نے نیکسٹ ویک پہ رکھا ہے جس پہ ہم نے لا اینڈ آرڈر پہ ڈبیٹ کرنی ہے، تو اس پر اس کو کلب کر لیں گے. آج اس کو اپروو کر لیں گے، اس پر باقی جو ڈبیٹ ہے وہ پھر اس کے بعد کر لیں گے. میں صرف چند ایک چیزوں کی وضاحت کر دوں اس سے پہلے کہ میں گزارش کروں آپ سے کہ مولانا صاحب کے چند الفاظ کو حذف کریں. اس سے پہلے میں بھی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں کہ مولانا صاحب کی والدہ کے ساتھ اگر کسی شخص نے یہ رویہ رکھا ہے، وہ ایک انڈیویجول کا رویہ ہے، وہ ایک آدمی کا رویہ ہے. اس آدمی کے رویے کو لے کر پوری آرگنائزیشن کو اس میں دھکیلنا یہ انتہائی نامناسب ہے. لہٰذا میری آپ سے گزارش ہے کہ بلکہ مولانا صاحب سے بھی گزارش ہے کہ آپ اس شخص کی نشاندہی کریں. ہم آپ کا مقدمہ ان کے آفیسرز کے سامنے لڑیں گے اور اس کو اس تک پہنچائیں گے، کیفر کردار تک. اس ایک شخص کا قصور پوری آرگنائزیشن کو نہ دیں. یہ 18 20 لاشیں ہمارے کل کے لیے اٹھا رہے ہیں اور ان کو اس طریقے سے ٹریٹ کرنا میرا خیال ہے مناسب نہیں ہے. 2 سینٹنسز آپ سے ریکویسٹ ہے کہ حذف کرائیں ان کو. ایک جگہ پر مولانا صاحب نے فرمایا کہ ریاست مجرم نہیں ہے، ریاست کے پاس لیجٹیمیٹ رائٹ ہے وائلنس کا. وہ مجرم ہیں جو آ کے ریاست پر حملہ آور ہوتے ہیں، ایسٹس پہ حملہ آور ہوتے ہیں، معصوم لوگوں پر حملہ آور ہوتے ہیں، ہماری ہائی ویز پہ حملہ آور ہوتے ہیں. لہٰذا ریاستی مجرم کے الفاظ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ حذف کرائیں. اور پھر مولانا صاحب اگر میں غلط نہیں سمجھا تو آپ نے شاید کل کہا کہ کل جو لوگ شہید ہوئے وہ بے گناہ نہیں تھے. میں اس کی بھی مذمت کرتا ہوں اور اس کو بھی آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ حذف کرائیں. اس کے بعد جی آپ ان کو حذف کرانے کا حکم دیں، پھر میں اپنی تقریر کروں. جی جو الفاظ سی ایم صاحب نے کہا ہے حذف کرنے کے لیے، انہیں جو ہے حذف کیا جا رہا ہے. آپ کی پوری تقریر بالکل حذف نہیں کریں گے، آپ کا پورا جو حق ہے. الفاظ سی ایم صاحب نے جو دہرائے ہیں، انہیں جو ان الفاظ کو جو ہے حذف کیا جا رہا ہے. جی آپ کی والدہ ہماری والدہ ہیں، ان کی جو بے حرمتی ہوئی ہے آپ اس بندے کی نشاندہی کریں. یہ پورا ہال آپ کے ساتھ ہے. آپ لوگ ساتھ ہیں یا نہیں ہیں؟ ہم سب ساتھ ہیں، لیکن اس کا پورے ادارے کو مورد الزام ٹھہرانا مناسب نہیں ہے. لیکن یہ تو نہیں ہو سکتا ہے کہ وہ 18 لاشیں بھی اٹھائیں اور 2 دن بعد ہماری اسمبلی سے گالیاں بھی سنیں. تو اس کی مذمت ہو چکی مولانا صاحب، پورے ادارے کی نہیں ہوئی. آپ مجھے انٹرپٹ نہ کریں پلیز. ہم نے آپ کی تقریر میں آپ کو انٹرپٹ نہیں کیا مولانا صاحب. آپ کی ہر باتوں پہ آپ جو مرضی بولتے رہے. وہ پورا ادارہ نہیں، ایک انڈیویجول کا ایکٹ ہے. اس انڈیویجول کے ایکٹ کو سزا ملنی چاہیے. ہم آپ کے ساتھ ہیں اس میں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ 18 لاشیں اٹھائیں اور اگلے دن آپ سب کو گالیاں دیتے پھریں. یہ چوک نہیں ہے، یہ بلوچستان اسمبلی ہے. یہ ایک ایسا سپریم ادارہ ہے، اس کی اپنی ایک
डिग्निटी है, उसका अपना एक डेकोरम है, उस डेकोरम का खुदारा ख्याल रखें। चौकों पे तकरीरें, जलसों में तकरीरें डिफरेंट होती हैं, असम्बली के अंदर तकरीरें डिफरेंट होती हैं, आप उस डेकोरम का ख्याल रखें।